अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। पेट्रोलियम मसनूआत और तवानाई सेक्टर में सब्सिडी खत्म और तनख्वाहदार तबके पर टैक्स के बाद अब मिनी बजट में हुकूमत ने मजीद 40 अरब रुपए टैक्स लगाने का फैसला कर लिया है। फर्टिलाइजर, शुगर्स, तंबाकू और टेक्सटाइल, 4 बड़े सेक्टर्स पर मिनी बजट और ऑर्डिनेंस के जरिए टैक्सेस आयद किए जाएंगे। नाज़रीन, हुकूमत मुजवज़ा ऑर्डिनेंस के जरिए पाकिस्तानी सफारतकारों को हासिल मर्रात और मर्रात पर टैक्स छूट बहाल कर सकती है। वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ताह इस्माइल ने इजाफी टैक्स लगाने के हुकूमती मंसूबे की तस्दीक की है। उनका कहना है कि मुख्तलिफ तजावीज़ ज़ेर गौर हैं और वज़ीर आज़म जल्द ही इन प्रपोजल्स पर फैसला करेंगे। हमने मुश्किल फैसले लिए और लेंगे। वी री एंगेज विद सऊदी अरेबिया, वी री एंगेज विद चाइना, वी री एंगेज विद UAE and other countries. When the Prime Minister Saab talked with their Premier Lee, not only did they agree to re-roll and they have re-rolled, but they actually reduced interest rates. सऊदी अरब ने अनाउंस किया है कि वो जब दिसंबर आएगा तो वो री-रोल कर देंगे अपना लोन, कि कहीं और से हमको शायद LNG भी डिफर्ड पेमेंट पे मिल जाए। पहले फेज में जब मिफ्ताह इस्माइल साहब से हमने पूछा कि क्यों नहीं तंबाकू पे टैक्स लगाया गया, बड़ी लॉबीज हैं और गिले शिकवे और इल्जामात आयद किए जा रहे हैं कि दे रही हूँ ना, मगर लॉबीज हैं, तगड़ी हैं, दोस्त यार हैं। बिल्कुल ऐसी बात नहीं है, ये उल्टी बात है। सिगरेट की कंपनियां, 2 कंपनियां जो हैं जिनके पास 65% मार्केट शेयर है, वो 99% टैक्स देती हैं। बाकी 6, 8, 10 कंपनियां जो हैं लोकल कंपनियां, वो कोई टैक्स नहीं देती। जो FBR ने किया था वो ट्रैक एंड ट्रेस कर दिया था उन दोनों कंपनियों को जो कि मल्टीनेशनल्स हैं और टैक्स इवेजर नहीं हैं, और जो टैक्स इवेडर हैं उनके ऊपर नहीं किया था ट्रैक एंड ट्रेस, और उन्होंने जाके स्टे ऑर्डर ले लिया था और हमारा लॉयर भी उनसे मिला हुआ था। उसको जाके मैंने स्टे ऑर्डर हटवाया और जैसे अभी उसको ट्रैक एंड ट्रेस करेंगे तो आप देखेंगे कि मैं कितना टैक्स जमा करूंगा और फिर किस तरह टैक्स जमा करूंगा। एक तो ये बात हो गई। नहीं, सिगरेट इंडस्ट्री पे आप कितना टैक्स लगा रहे हैं? जो लोग हैं तो भाई मैंने सिगरेट इंडस्ट्री पे आप कितना टैक्स लगा रहे हैं मिफ्ताह साहब? 150 अरब रुपया सिगरेट इंडस्ट्री ने नहीं, परसेंटेज। मैंने प्राइम मिनिस्टर साहब से वादा किया है कि इस साल में 200 अरब रुपए इसके ऊपर मुझे परसेंटेज याद नहीं है। अगर आप मुझे इजाज़त दें तो मैं ये कहूँगा कि 5900 रुपये टैक्स होता है 1000 सिगरेट के ऊपर। 6 रुपीज़ 90 पैसा पर सिगरेट जो महंगी सिगरेट बिकती है, 1 रुपी 85 पैसा पर सिगरेट जो सस्ती सिगरेट बिकती है, प्लस इसके ऊपर 17% सेल्स टैक्स होता है, और अब टोबैको का सेस भी है जिसको मैं थोड़ा सा इन्हेंस करूंगा। इसके अलावा उसके ऊपर जो है वो इनकम टैक्स होता है जिसको मैंने 10% सुपर टैक्स लगाया है। जो आप सुपर टैक्स को क्रिटिसाइज कर रही हैं, मैंने जो नंबर्स चेक किए उसमें तो सर 40-45% है, एट बेस्ट 50% है। दैट्स व्हाई आई एम अ बिट कंफ्यूज्ड। या तो आप रिवाइज कर चुके हैं, क्योंकि हर 8 रुपए जो आप टैक्स इधर रखाएंगे, 640 अरब रुपए यू लुकिंग एट टैक्स कलेक्शन, एंटी इन्फ्लेशनरी है, लो हैंगिंग फ्रूट है। नहीं देखें, नहीं ऐसा नहीं है। सीरियसली मुझे फॉर वट एवर रीजन, बिकॉज इट्स सच अ बिग आइटम, मैंने बहुत इस पर काम किया, मुझे इसके बारे में थोड़ा सा पता है। ये लो लाइंग फ्रूट अब अवेल किया जा रहा है, लेकिन इसी के साथ साथ बड़ी तगड़ी गिव अवेज जो हैं वो रिटेलर्स को भी दी जा रही हैं, जिसकी कोई मंतक समझ नहीं आ रही। नाज़रीन, IMF की $1.17 बिलियन की 2 एक साथ जारी करेगा। इसी के साथ साथ IMF अगले 24 घंटों में लेटर ऑफ इंटेंट जो है वो भी जारी करेगा। हुकूमत सदारती ऑर्डिनेंस के जरिए फाइनेंस एक्ट 2022 में किस तरह तब्दीलियाँ लाएगी जिससे रिटेलर्स से 27 अरब रुपए हासिल होंगे, ये एक अहम सवाल है। हुकूमत ने 2022-23 के बजट में 31 अरब रुपए का टैक्स माफ किया और डिफॉल्ट से बचने के लिए पाकिस्तान स्टेट ऑयल को भी 30 अरब रुपए की सप्लीमेंट्री ग्रांट फराहम की। इस खसारे को हुकूमत इजाफी टैक्स से पूरा कर सकेगी, ये बहुत बड़ा सवाल है। पाकिस्तानी अवाम कितना बोझ उठाएगी? पाकिस्तान को इस वक्त 34 से 35 बिलियन डॉलर की जरूरत है। हुकूमत का दावा है कि दोस्त ममालिक से 4 बिलियन डॉलर मिल जाएंगे। IMF से भी पैसे मिल गए तो फिर भी जो एक बड़ा खसारा है 6 बिलियन डॉलर से जायद का, वो कहां से, बाकी के 15 बिलियन डॉलर कहां से आएंगे? एक खुशाइंद बात यह भी है, मुसलसल 8वें कारोबारी दिन में डॉलर की कीमत कम हुई है। डॉलर की कीमत 240 रुपए से 217 रुपए पर है, मगर ताहाल मुईशत के पांव संभले नहीं, जमे नहीं दिख रहे। महंगाई तकरीबन 40% के करीब पहुंच चुकी है। अब हुकूमत के पास एक ही ऑप्शन है कि मॉनेटरी पॉलिसी में शरह सूद में मजीद इजाफा किया जाए, और अगर ऐसा होता है तो फिर हमारी मुईशत चौक हो जाएगी। शरह सूद बढ़ने से सरमायाकारी का ग्राफ मजीद गिर जाएगा। सियासी अदम इस्तेहकाम, इदारा जाती तनाव कमजोर मुईशत के लिए सबसे बड़ा चैलेंज है, और इस
کے دوران اگر حکومت ابھی بھی فائنانس گیپس جو ہیں وہ irrelevantly مزید ان کو گہرا کرتی ہے, بڑا کرتی ہے, اس کی کیا منطق ہے؟ بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر صحافی شہباز رانا صاحب. شہباز, بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا. بتائیے گا کہ ریٹیلرز کے پریشر میں ان کا بھی فکس ٹیکس ویو کر دیا گیا ہے, ساتھ ہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ گورنمنٹ جو ہے وہ نہ صرف یہ $31 بلین ویو کر رہی ہے, ساتھ 30 ارب جو ہے روپے وہ بھی گرانٹ پی ایس او کو دے دیے. یہ فسکل گیپ جو ہے آپ کو کتنا گہرا ہوتا دکھائی دے رہا ہے آنے والے دنوں میں؟ اس کی کوئی منطق ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں یہ گیپ اتنا نہیں ہے بلکہ اس سے بھی زیادہ ہے. جو ریٹیلرز کو حکومت نے فکس ٹیکس واپس کیا ہے اس کا جو نقصان ہوگا وہ 42 ارب روپیہ ہوگا. پہلے جو ہم نے 30 ارب یا 31 ارب کا فگر دیا تھا وہ اس بیس کے اوپر تھا کہ حکومت جو ہے وہ جو ریٹیلر جن کا منتھلی بجلی کا بل 150 یونٹ سے زیادہ نہیں ہوگا ان کے لیے ٹیکس معاف کر رہی. اب اس نے وہ لمٹ ہی ختم کر دی, اب تمام کے لیے وہ ٹیکس انہوں نے ختم کر دیا ہے جس کا بھی آرڈیننس آئے گا باقاعدہ طور پر. تو اس کی وجہ سے 42 ارب روپے کا یہاں پہ نقصان ہے. پھر پی ایس او کو انہوں نے دیا ہے کوئی 30 ارب روپے کی سپلیمنٹری گرانٹ, وہ بھی یہ حکومت کہہ رہی ہے کہ ہم نے ٹیکس سے پورا کرنا ہے. اس کے علاوہ 2 سے 3 اور ایسے سیکٹرز ہیں جن کے اوپر حکومت نے بجٹ کے دوران ان کے اوپر جو ٹیکسز کا بوجھ تھا وہ بڑھایا تھا, وہ بھی حکومت جو بوجھ ان کا کم کرنے جا رہی ہے. تو ایفیکٹولی ہم کوئی بات کر رہے ہیں 80 سے 90 ارب روپے کا ایک گیپ آئے گا جس کا ٹیکس ہول آپ اس کو کہہ سکتے ہیں. لیکن اب اس میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پہلے جو منی بجٹ آتا تھا وہ آئی ایم ایف کی ڈیمانڈ کے اوپر آتا تھا کہ جی آپ کے ٹیکسز کی کلیکشن کم ہو رہی ہے, یا ان کے خیال میں آپ نے جو ٹیکس کا ہدف رکھا ہے اس کو حاصل کرنے میں ایک گیپ آ رہا ہے تو آپ اس کے لیے منی بجٹ لے کے آئیں. اس دفعہ یہ والی جو حکومت ہے یہ اس کے اندر جو ایک ہول ہے ٹیکس کلیکشن کے اندر خود پیدا کر رہی ہے, چاہے وہ پی ایس او کی گرانٹ سے ہو, چاہے تاجروں کو یا کچھ اور مخصوص سیکٹرز کو جو حکومت فائدہ دینے جا رہی ہے وہ ہو. تو نام آئی ایم ایف کا استعمال ہوگا اور اس کے پیچھے حکومت اپنے کچھ ان کا جو ووٹ بینکس ہیں, کچھ انفلوئنشل لابیز ہیں پاکستان کی جس کے آگے ہر وزیر خزانہ جھکا ہے, جس کے آگے ہر حکومت جھکی ہے, تو ان لابیز کو خوش کرنے کے لیے کچھ لوگوں پہ ٹیکس یہ کم کرنے جا رہے ہیں کچھ سیکٹرز کے اوپر, اور اس کے بدلے میں کچھ سیکٹرز کے اوپر یہ ٹیکس بڑھانے جا رہے ہیں. سو یہ ٹیکس 80 سے 90 ارب کا آپ کہہ رہے ہیں کہ ٹیکس ہول ہوگا ریونیوز کی وجہ سے, کہ چند لوگوں کو نوازا جا رہا ہے جو ووٹ بینک ہیں, اور اب دیگر سیکٹرز کے اوپر مزید ٹیکسز سلیپ آن کیے جائیں گے. یہ کون سے سیکٹرز ہیں جن کے اوپر مزید ٹیکسز لگائے جائیں گے؟ مختلف پروپوزلز جو ہیں وزیر اعظم کے سامنے, اور مفتاح صاحب نے آج کہا کہ وزیر اعظم اب 1-2 دن میں فیصلہ کر لیں گے. ان پروپوزلز کے حوالے سے بھی بتائیے گا. دیکھیں اگر آپ فائنانس منسٹر کی ایکٹیویٹیز دیکھیں پچھلے ایک ہفتے کی تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا ان کی ملاقاتیں کن سے ہو رہی ہیں. پچھلے چند دن انہوں نے کراچی میں گزارے ہیں اور وہیں پہ انہوں نے یہ سارے کمٹمنٹس دی ہیں. مفتاح اسماعیل تو کمٹمنٹ دے چکے ہیں, اب کیا ان کمٹمنٹس کو آئی ایم ایف مانتا ہے, کیا ان کمٹمنٹس کو پرائم منسٹر مانتے ہیں, یہ بات کی بات ہے. لگ ایسے رہا ہے کہ اسٹاک مارکیٹ جس کو بجٹ میں پہلے ہی 10 ارب روپے کی ریلیف دی گئی اس کو مزید کو ریلیف دی جا سکتی ہے, بینکنگ سیکٹر کو ریلیف دی جا سکتی ہے, مزید ٹرانسپورٹرز کو ریلیف دی جا سکتی ہے, تاجروں کو ریلیف دی جا سکتی ہے. یہ 3-4 سیکٹرز میں نے آپ کو گنوا دیا. اگر آپ ان کی ایف ایم کی میٹنگ کی ڈیٹیلز دیکھیں تو آپ کو یہ چیز اس میں واضح نظر آ جاتی ہیں. بٹ اب ان ساری صورتحال کے اندر جب جیسے آپ کے آئی ایم ایف کے ساتھ معاملہ ٹھیک ہونا شروع ہوتے ہیں, کوئی انفلیشن آپ کو لگتا ہے اوپر تو جاری ہے بٹ لانگ ٹرم میں بات ہو رہی ہے کہ ٹھیک ہے جو پرائس امپیکٹ آنا تھا وہ آ چکا ہے, آگے جا کے